अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 15 सितंबर, एक और दिन, बड़ा तवील दिन। 14 घंटे से जायद इंतज़ार किया सेनेटर्स ने और कौमी असम्बली के अरकान ने। और उसके बाद तकरीबन रात 11 सवा 11 बजे पता चला कि अब चूंकि काबीना का इजलास भी नहीं हो सका, मुजवज़ा आइनी तरामीम के पहले पैकेज पे डिस्कशन के लिए, और उसके अलावा मौलाना फजल रहमान और अख्तर मैंगल की पार्टी का इसरार था कि आइनी तरामीम का मुसवदा उनके साथ शेयर किया जाए ताकि उसको वो पढ़ सकें। और ये उनका मुतालबा था, पीटीआई का भी यही मुतालबा था। तो उसके बाद बिलाखिर फिर ये फैसला हुआ कि अब काबीना का इजलास आइनी तरामीम के पे गौर के लिए, उस पैकेज की मंजूरी के लिए पीर के रोज़ होगा। और ज़ाहिर है इसके साथ ही सेनेट और कौमी असम्बली का इजलास भी पीर के रोज़ होगा। अब दिन भर बहुत कुछ हुआ इस्लामाबाद में। मौलाना से पीटीआई, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के तमाम रहनुमाओं ने वक्तन फ़वक्तन कोई दो दो तीन तीन मुलाकातें की, उनको राज़ी करने की कोशिश की। उनके वोट हैं, 5 वोट उनके सेनेट में हैं, जेयूआई के कोई 8 नशस्तें कौमी असम्बली में हैं। हर हाल में वो चाह रहे थे कि उन्हें ये अ, वोट मिले आइनी तरमीम के लिए। कौमी असम्बली में आइनी तरमीम के लिए यानी 2/3 अक्सरियत के लिए 224 वोट दरकार हैं हुक्मरान कोalition को। और सेनेट में 64 अरकान की हिमायत दरकार है। अब ये तमाम तर सूरत हाल ऐसे हालात में हुई, ऐसा लग रहा था जैसे मुल्क में कोई इमरजेंसी है, कोई हालत जंग में है। और इतनी अर्जेंसी है सूरत हाल की कि दिन भर राब्ते होते रहे। और मज़े की बात ये कि सुबह से अता तारड़, ख्वाजा आसिफ, आज़म नज़ीर तारड़ और बैरिस्टर अकील मलिक सब ये दावा कर रहे थे कि हमारे पास नंबर्स पूरे हैं, हम अपनी ये तरामीम करवा लेंगे, तादाद हमारे पास अरकान की कौमी असम्बली में, सेनेट में मुकम्मल है। और एक तरफ पूरी कौम बड़े पैमाने पर मुआशी मसाइल का शिकार है। बहुत ही बदहाली है, बेरोज़गारी है, अफरात ज़र है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें, पूरे दिन तमाम स्क्रीन्स, टेलीविज़न स्क्रीन्स भरी रहीं इन लोगों की बाहमी मुलाकातों से। यानी अशराफिया अपनी मर्ज़ी के जजों को तैनात करने के लिए और अदालती ढांचे को तब्दील करने की कोशिशों के लिए, अपनी आइनी तरमीम पास कराने और उसके लिए अपने हलीफों की रजामंदी हासिल करने में मसरूफ़ रहे। ये वो सिस्टम है, तब्दील करने की कोशिश है, जो साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के ज़माने में आया था, यानी अदलिया को आज़ाद करने के लिए। अब मज़े की बात यह है कि पूरी काबीना में सिर्फ 3 वज़ीरों को इस मुजवज़ा आइनी तरामीम का मंदरजात पता थे। वो हैं 3 सेनेटर्स, यानी इसहाक डार, आज़म नज़ीर तारड़ और मोहसिन नकवी। तीनों गैर मुंतखब, अवाम से गैर मुंतखब अरकान हैं, सेनेटर्स हैं। बराह रास्त इनका अवाम ने इंतखाब नहीं किया। और इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितनी बदकिस्मती है पाकिस्तान की। तो किसी हमारे दोस्त ने कहा कि आज जो कुछ लग रहा था, ऐसा समा था कि एक पार्लियामेंट, एक शादी हॉल लग रही थी पार्लियामेंट के इर्द गिर्द। यानी शादी की एक तकरीब थी जिसके तमाम मेहमान मौजूद थे, मेज़बान भी मौजूद थे, लेकिन दूल्हा और दुल्हन लापता थे। और किसी को पूरे दिन मालूम नहीं हो सका कि ये शादी रस्म निकाह जो है किन शराइत पे होगी। और जो कुछ मुंतज़मीन थे वो भाग दौड़ में लगे रहे, एक पार्टी दूसरी पार्टी के साथ मुज़ाकरात के लिए बारातियों को मनाने की कोशिश करते रहे। लेकिन अब सवाल ये है कि इसमें उजलत क्या थी। ये बयानिया जो बनाया गया वो ये था कि आवाम की सहूलत के लिए, अदालतों पे बड़ा बोझ है, सुप्रीम कोर्ट में 51,000 से ज़्यादा वोट हो गए हैं, और इसलिए अदालतों की तादाद और जजों की तादाद बढ़ाना बड़ा ज़रूरी हो गया है। यानी ये वो बयानिया था जो हुकूमत पेडल कर रही थी। अब किसी ने आज तक ये नहीं कहा, और बड़े बड़े वकील जो कि हुकूमती तजावीज़ या तरामीम के हक़ में बोल रहे थे, वो बार बार, कभी उनमें से नहीं किसी ने कहा कि 1860 का जो
کرمنل پروسیجر کوڈ ہے اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اس کی بنیاد پہ جو ایف آئی آر درج ہوتی ہے اس کے طریقہ کار کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اسی کی وجہ سے کیس بنتے ہیں، غیر ضروری طور پہ اس میں نام ڈالے جاتے ہیں، غیر ضروری طور پہ کیس طوالت اختیار کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ پھر اسی 1860 کے قانون میں ایک اسٹے آرڈر کا قانون ہے، وہ اسٹے آرڈر کا قانون آج تک تبدیل نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے عدالتی نظام میں 70-80% جو کیسز ہیں وہ محض اسٹے آرڈر کی وجہ سے ہیں۔ تو غلط ایف آئی آر اور اسٹے آرڈرز اس کی طرف کوئی نہیں جاتا، لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ عدالتیں بنیں گی تو پھر ان کا بوجھ کم ہو جائے گا مزید پرانی عدالتوں کا۔ اب اس میں بڑی ایک افسوسناک صورتحال یہ تھی کہ اگر پی ٹی آئی کے منحرف ارکان کو ملا کے یہ ترامیم ہو بھی جاتی ہیں، تو سوال یہ کہ کیا سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا الیکشن کمیشن کی وضاحتوں کے جواب میں کہ پی ٹی آئی ایک پارٹی ہے، پارلیمانی پارٹی ہے، اور اس کے جتنے بھی آزاد لوگ تھے جنہوں نے ظاہر کیا تھا خود کو پی ٹی آئی کا، وہ پی ٹی آئی کے باقاعدہ رکن ہیں، ان کو نوٹیفائی کیا جائے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ عدلیہ کے بنیادی ڈھانچے کو تبدیل کرنے کی کوششوں کو قبول کرے گی، اور کیا سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کو معاف کرے گی، کیونکہ اس نے 14 ستمبر کے فیصلے میں کہا تھا کہ اگر اس کے فیصلے کو نہ مانا گیا تو یہ توہین عدالت کے مترادف ہوگا اور اس کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو نئے قوانین جس انداز میں مجوزہ قوانین لائے جا رہے ہیں اگر وہ پاس ہو گئے تو اس کا مطلب ہوگا کہ اعلیٰ عدلیہ سمیت تمام عدلیہ کو مکمل طور پہ ماتحت کر دیا جائے گا حکومت کے، اور یعنی بالکل ماتحت عدلیہ ہو جائے گی، من پسند جج تمام عدالتوں میں لگا دیے جائیں گے۔ اب اس سے اندازہ لگائیے کہ جن وکیلوں نے قاضی فیضیزہ صاحب کے خلاف صدارتی ریفرنس کا دفاع کیا تھا، منیر ملک اور فیصل صدیقی، انہوں نے بھی مجوزہ آئینی ترامیم کو عدلیہ کی آزادی پر حملہ قرار دے دیا۔ چیف جسٹس کو عزت کے ساتھ 25 اکتوبر کو گھر چلے جانا چاہیے، یہ ان کا مشورہ تھا۔ اب یہ لگتا ہے وہ ایک یاد دہانی کرا دی اس تمام معاملے نے کہ اگر یہ ترامیم پاس ہو بھی جاتی ہیں تو کیا پی ٹی آئی کے وہ ارکان جو پی ٹی آئی کے خلاف ووٹ دیں گے وہ بچ سکیں گے؟ اس سے ہمیں وہ یاد آگے تازہ ہوگی کہ جو پیپلز پارٹی اور افتخار چودھری کے درمیان ایک لڑائی تھی، اور وہ بھی ایک خط لکھنے کے معاملے پہ تھی کہ ایک سوئس عدالتوں کو خط لکھنا تھا حکومت نے، لیکن وہ خط نہیں لکھ رہی تھی ایک انویسٹیگیشن کے سلسلے میں۔ اس طرح نواز شریف اور جسٹس سجاد علی شاہ کے درمیان اکتوبر نومبر 1997 میں ایک جنگ شروع ہوئی تھی، اس کے نتیجے میں بھی عدلیہ تقسیم ہو گئی تھی۔ تو اب بہت افسوسناک صورتحال ہے اس لحاظ سے کہ ملک ایک مسائل میں گھرا ہوا ہے، لیکن یہاں پہ انہیں موجودہ حکمرانوں کو اپنی بقا کی خاطر وہ مصروف ہیں اپنی مرضی کے جج لانے میں، تاکہ انہیں کوئی لیگل چیلنج کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر یہ آئینی ترامیم پاس ہو بھی جاتی ہیں تو کیا سپریم کورٹ ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھی رہے گی؟ کیا ان ارکان کا ووٹ کاؤنٹ کیا جائے گا، شمار کیا جائے گا جن کا تعلق جو آزاد تھے اور جن کو سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق اگر انہوں نے اپنے ڈکلریشن میں اوریجنلی ظاہر کیا تھا کہ وہ پی ٹی آئی کے ہیں، تو کیا سپریم کورٹ یہ مان لے گی کہ کیونکہ انہوں نے اپنے فیصلے میں لکھا ہوا ہے کہ جو لوگ پی ٹی آئی کے ڈکلیریشن کے ساتھ انتخابی میدان میں اترے تھے ان کو پی ٹی آئی ہی کا تصور کیا جائے گا، پی ٹی آئی ہی پارلیمانی پارٹی ہے۔ تو اگلے 2-3 دن میں خاصی میں سمجھتا ہوں بڑی دلچسپ اور بڑی سنسنی خیز صورتحال ہمارے سامنے ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔